अबे जल्दी बोल, कल सुबह पनवेल निकलना। मेरा नाम है अली और आप देख रहे हैं दोस्तों यूट्यूब चैनल अली पैट्स व्लॉग। तो आपसे ये हमारा मालिक है। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। अली पैट्स व्लॉग का ये सरदार यानी पैट्स व्लॉग का मालिक ये है। कल ये था, आज ये है, क्योंकि कल रात आते ही इसने डंडों की बरसात कर दी इसके ऊपर। और ये अब हमारा मालिक है, अब ये जहाँ भी जाएगा हम इसको लेके जाएंगे। चलो किलो खाने चले क्या? अच्छा चलते हैं यार, बखरे सरदार पे आगे साढ़े उत्ते। चलो चलो चलो। ये क्या हुआ? दोस्तों हमारे सर यानी सरकार नीचे गिर गए हैं, यार इनके लिए जाओ और तख्त लेके आओ, जाओ। हमारी दरखास्त गिर गए हैं। अच्छा माफ हो गया यार, माफ हो गया। चलो यार इसको। अच्छा हमारे मालिक का नया तख्त आ गया है। बैठो जो तख्त पर बैठ जाइए। पलथी मार को मारो, पलथी मारे, दुई टांगे ऊपर करे, छिको बैठो। दोस्तों मालिक उठा लिया है। दोस्तों मालिक कह रहे किन्नू खवा के आते हैं। छिको आओ, छिको इसको लेके चलो। बहुत आपका वजन है। नहीं ये मालिक। A few minutes later. ले आओ यार। चलो उधर वो वाला किन्नू खोए खवाता हूँ। अच्छा चौके सुटिया उन्हें बाहर। ओए तो तमीज नहीं आ गई। माफ कर ले, माफ कर। चलो चुप कर। अच्छा मुझे तोड़ के दो। मालिक बोला भारी है वे। ये लेके चलो। दोस्तों ये ना शाही सवारी पे बैठा हुआ है। अली पैट्स व्लॉग। कैमरा नीचे करे, ये भिखारी है इसलिए लेके जा रहे इसको। यार माफी कर, मेरे हाथ से चल अगर मेरे हाथ से आना ना मैं छोड़ देना तेनू चुप करके बवे। और हाँ यार दिल भी मेरा यही कर रहा है। मुझे दिखाओ कौन सा तला चलाए। ये है तला वाला, दिखाओ इसको। उत्ते ना मैंने तो छोड़ देना, चुप करके मेरा चुप कर जा, खल्ला मारेगा। मेरा दोस्तों मैं अपने उस्ताद यानी सर की ये टोपी उतार रहा हूँ। मैं इनको अपनी शाही टोपी देने वाला हूँ। ये देखिए, ये देख, सुभान अल्लाह कितने प्यारे लग रहे हैं। ये देखिए मैं सिंधी हूँ। ये देखिए सिंधी आ गया, कितना प्यारा है। भिखारी ये उतार के लाओ करो। फिर मैं दिया के पास अच्छा पीछे आओ, शाही सवारी पे बैठो। ये भारी हो गया हमारा। किन्नू खा के बैठे हैं। चलो जी कैमरामैन को कुछ बात भी बता दो। ये मेरा सारा रकबा, अगर मैं बड़ा तो तुझे सुट जाना बाहर। ये तुम से बात करी चंटा। चल यार ये इसको बाहर कर। मैं अच्छा यार आराम से
سے بولو کرو, مالک کو تو آرام سے بڑا کرو. چپ تمیز سے بولو. وہاں مجھے ڈنڈا ماروں گا. اچھا مالک کی تمیز کرو. سائڈ ہو جاؤ. میں بہت کاور چڑھی ہوئی ہے میرے. یہ مجھے سٹری کارڈ ہے. اچھا میں تو جا تھپے ماروں. اچھا مالک نے مجھے سیکورٹی گارڈ بنا لیا ہے. اب مالک کی کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا سکتا. یہ اب اس کو میں چھوڑوں گا نہیں. اب کچھ کرا تو صحیح مالک کے ساتھ. مالک چلو. ارے مالک مالک اٹھایا. چلو مالک چل سوٹ دین تلے. چل مجھے گھر لے کے چل. اچھا بٹھاؤ بھائی شاہی. نہیں ہاتھ سے لے کر کرو. اس کی ٹانگیں ہے تو بیٹھو شاہی تخت پہ. رضوی شاہی تخت کوئی نہیں ہے. پھٹا تھا میں لے آیا. ڈنڈی کیسے لے کے بیٹھی. ہماری ٹانگیں ہے تو پڑی. دوستوں مالک کتنے بھاری اٹھا کے لتوں میں درد پڑ گیا. ٹانگوں میں درد ہو گیا. ہمت نہیں ہے. کہاں پہ ٹانگ رہی تو ابھی بھی یہ کہتے ہیں بھاگ اب پھرواؤ. اس کے لیے چلیں گے پھٹے پہ. ہماری ٹانگیں تھک گئی ہے. میری بھی ایسا ہی ہے بھائی. چلو گیا تو ٹھیک ہے. ان کو شاہی ٹنگا لولی کرتا ہے. شاہی ٹنگا لولی لے چلو. اٹھو پاوے سے بچو. ہاں پاوے سے. پاوا کہاں ہے. چپ جا میرا بیبی سو جا. یہ تو سو گیا. دل تو کرتا اس کو نہر میں ڈال دے. یہ گیا ٹوپی دے کے. آج کی ویڈیو آپ کو چنگی لگی ہوگی. چل گئے. اگر آج کی ویڈیو آپ کو اگر اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں. بیل آئیکن دبا دیں تاکہ میری روز کی ویڈیو آپ تک بہت ساری پہنچ سکے. ملتا ہے ویڈیو میں. تب تک اللہ حافظ. शाबाश बेटा बहुत बढ़िया मुन्ना